अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन कराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 11वें पारे का 10वां रुकू है, जिसके अंदर सूरह यूनुस सूरह नंबर 10 की 13 आयतें, आयत नंबर 41 से आयत नंबर 53 तक। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इन कज़्ज़बूका फ़क़ुल ली अमली व लकुम अमलुकुम अंतुम बरीऊन मिम्मा अमलु अना बरीउम मिम्मा तामलून। और अगर वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को झुटलाएं तो उनसे कह दीजिए, मेरा अमल मेरे लिए है और तुम्हारा अमल तुम्हारे लिए। जो कुछ मैं करता हूँ तुम उससे बरी हो, और जो कुछ तुम करते हो मैं उससे बरी हूँ। वमिनहुम मन यस्तमिऊना इलैक अफ़अन्त तुस्मिउस्सुम्मा वलौ कानू ला याक़िलून। और उनमें से बाज़ ऐसे हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ कान लगाते हैं, तो क्या आप बहरों को सुना सकते हैं अगरचे वो अक़ल न रखते हों। वमिनहुम मन यनज़ुरु इलैक अफ़अन्त तहदिल उम्य वलौ कानू ला युबसिरून। और उनमें से बाज़ ऐसे हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ देखते हैं, तो क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंधों को राह दिखा सकते हैं अगरचे वो ना देखते हों। इन्नल्लाह ला यज़लिमुन्नास शैया वलाकिन्नन्नास अनफुसहुम यज़लिमून। बेशक अल्लाह लोगों पर कुछ भी जुल्म नहीं करता, लेकिन खुद अपने आप पर जुल्म करते हैं। वयौम यहशुरुहुम कअल्लम यल्बसू इल्ला साअतम मिनन नहारी यतआरफून बैनहुम क़द ख़सिरल्लज़ीना कज़्ज़बू बिलिक़ाइल्लाहि वमा कानू मुहतदीन। और जिस दिन वो उन्हें इकट्ठा करेगा तो उन्हें लगेगा गोया वो सिर्फ दिन में एक घड़ी ही दुनिया में रहे थे, वो एक दूसरे को पहचान लेंगे। यकीनन जिन लोगों ने अल्लाह की मुलाकात को झुटलाया उन्होंने खसारा पाया और वो हिदायत याफ्ता न थे। वइम्मा नुरियन्नक बादल्लज़ी नईदुहुम औ नतवफ़्फ़यन्नक फ़इलैना मरजिउहुम सुम्मल्लाहु शहीदुन अला मा यफ़अलून। और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर हम आपको उस अज़ाब का कुछ हिस्सा दिखा दें जिसका हम उनसे वादा करते हैं, या हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फौत कर दें, तो बहरहाल उन्होंने लौटना हमारी ही तरफ है, फिर अल्लाह उस पर गवाह है जो कुछ वो कर रहे हैं। वलिकुल्लि उम्मतिर रसूल फ़इज़ा जाअ रसूलुहुम क़ुज़िय बैनहुम बिलक़िस्ति वहुम ला युग़लमून। और हर उम्मत के लिए एक रसूल है, और जब उनका रसूल आ गया तो उनके दरमियान इंसाफ के साथ फ़ैसला कर दिया गया और उन पर कुछ भी जुल्म नहीं किया जाता। वयक़ूलून मता हाज़ल वादु इन कुन्तुम सादिक़ीन। और वो कहते हैं ये वादा कब पूरा होगा अगर तुम सच्चे हो। क़ुल ला अमलिकु लिनफ़्सी ज़र्रन वला नफ़अन इल्ला मा शा अल्लाह लिकुल्लि उम्मतिन अजल इज़ा जाअ अजलुहुम फ़ला यस्तअख़िरून साअतन वला यस्तक़दिमून। कह दीजिए, मैं तो अपने नुकसान और फ़ायदे का कुछ भी इख्तियार नहीं रखता मगर जो अल्लाह चाहे। हर उम्मत के लिए एक मुक़र्ररा वक्त है, जब उनका वक्त आ जाएगा तो वो एक घड़ी भी न पीछे रह सकते हैं और न आगे बढ़ सकते हैं। कुल अरअयतुम इन अताकुम अज़ाबुहु बयातन व नहारन माज़ा यस्तअजिलु मिनहुल मुजरिमून। कह दीजिए, भला बतलाओ तो अगर तुम पर रात या दिन को नागहा अजाब आ जाए, आखिर मुजरिम लोग किस चीज़ के लिए जल्दी मचा रहे हैं। असुम्मा इज़ा मा वक़अ आमनतुम बिह आल आना वक़द कुंतुम बिही तस्ताजिलून। क्या फिर जब वो अजाब तुम पर आ वाक़े होगा तब उस पर ईमान लाओगे? क्या अब बचना चाहते हो, हालांकि यकीनन तुम खुद ही उसे जल्दी मांग रहे थे। सुम्मा क़ील लिल्लज़ीना ज़लमू ज़ूक़ू अज़ाबल ख़ुल्द हल तुजज़ौना इल्ला बिमा कुंतुम तक्सिबून। फिर जालिम लोगों से कहा जाएगा, अब हमेशा के अज़ाब का मज़ा चखो, आज तुम्हें सिर्फ उन्हीं कामों का बदला दिया जाएगा जो तुम क्या करते थे। वयस्तंबिऊनका अहक़्क़ुन हू क़ुल ई व रब्बी इन्नहु लहक़ वमा अंतुम बिमुअजिज़ीन। और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछते हैं, क्या वो अज़ाब वाकई बरहक है? कह दीजिए, हाँ मेरे रब की कसम, यकीनन वो बरहक है और तुम अल्लाह को आजिज़ करने वाले नहीं। नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 11वें पारे का ये 10वां रुकू है, जिसके अंदर सूरह यूनुस सूरह नंबर 10 की 13 आयतें हैं, आयत नंबर 41 से आयत नंबर 53 तक। अब आइए ज़रा गौर करते हुए चलें। आयत नंबर 41 के अंदर है, तमाम तर समझाने और दलीलें देने के बाद भी अगर वो झुटलाने से बाज ना आए तो कह दीजिए, मतलब यह है कि मेरा काम सिर्फ दावत व तबलीग था, सो मैं कर चुका। अब न तो तुम मेरे अमल के लिए हो और न मैं तुम्हारे अमल के लिए हूँ। न तुम्हारे अमल के बारे में मुझसे पूछा जाएगा, न मेरे अमल के बारे में तुमसे पूछा जाएगा। वइन कज़्ज़बूका फ़क़ुल ली अमली वलकुम अमलुकुम फ़क़ुल ली अमली वलकुम अमलुकुम। आप कह दीजिए, ली अमली वलकुम अमलुकुम, मेरा अमल मेरे लिए, तुम्हारा अमल तुम्हारे लिए। अंतुम बरीऊन मिम्मा अमलु व अना बरीउम मिम्मा तामलून। जो तुम करते हो मैं उससे बरी हूँ और मैं जो कर रहा हूँ तुम उससे बरी हो। ऐसी ही आयतें, क़ुल या अय्युहल काफ़िरून ला अअबुदु मा ताबुदून। आप कह दीजिए, काफिरो, मैं जो इबादत करता हूँ तुम वो नहीं करते हो। फिर इसी तरीके से अब गौर करते हुए चले, अल्लाह किसी पर जुल्म नहीं करता, लोग खुद ही अपने आप पर जुल्म करते हैं। आयत नंबर 44, इन्नल्लाह ला यज़लिमुन्नास शैया वलाकिन्नन्नास अनफुसहुम यज़लिमून। अल्लाह किसी
آدمی پر ظلم نہیں کرتا لیکن خود اپنے اوپر ظلم کرتے ہیں۔ اللہ نے انہیں ساری صلاحیتوں سے نوازا ہے۔ اب غور کیجئے، اللہ نے لوگوں کو ساری صلاحیتوں سے نوازا ہے، آنکھ دیا ہے، کان دیا ہے، ہاتھ دیا ہے، پاؤں دیا ہے، دماغ دیا ہے، عقل دیا ہے، حق و باطل کی تمیز دی ہے، نبیوں اور رسولوں کا سلسلہ جاری فرمایا ہے، اپنی کتابیں اتاری ہے۔ ان تمام صلاحیتیں رہنے کے باوجود بھی وہ ایک اللہ کو نہیں مانتے اور ایک اللہ کی طرف نہیں آتے، تو وہ اپنے آپ پر ظلم کر رہے ہیں۔ اللہ کسی پر ظلم نہیں کرتا۔ اس کے بعد آگے بیان کیا جا رہا میدان محشر کی جو سختی ہے اس کا تذکرہ ہو رہا ہے۔ دنیا کی تمام لذتیں لوگ بھول جائیں گے۔ وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ كَأَن لَّمْ يَلْبَثُوا إِلَّا سَاعَةً مِّنَ النَّهَارِ۔ ایک دوسری جگہ پہ یہ بھی آیا کہ لَمْ يَلْبَثُوا إِلَّا عَشِيَّةً أَوْ ضُحَاهَا، یہ سورہ نازعات سورہ نمبر 79 آیت نمبر 46۔ وہ تھوڑا وقت ٹھہرے، صبح کے وقت یا چاش کے وقت، جیسے اس آیت کے اندر ہے وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ كَأَن لَّمْ يَلْبَثُوا إِلَّا سَاعَةً مِّنَ النَّهَارِ، لَمْ يَلْبَثُوا إِلَّا سَاعَةً مِّنَ النَّهَارِ، بس ایک آدھ گھڑی ہی ٹھہرے ہیں۔ یعنی دنیا کی زندگی چاہے وہ 40 سال، 50 سال، 60 سال، 70 سال، 100 سال، کچھ بھی رہے، آخرت کے مقابلے میں ایسا ہے دن کی چند گھڑی، بس اور کچھ نہیں۔ محشر کی مختلف حالتیں جس کا قرآن نے تذکرہ کیا، یتعارفون بینہم، سورہ یونس سورہ نمبر 10 آیت نمبر 45، کہ وہ ایک دوسرے کو جان رہے ہوں گے۔ بعض جگہوں پر یہ بھی ہے کہ وہ اپنی گمراہی کا الزام دوسرے پر ڈالیں گے۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ ان لوگوں کے درمیان دہشت طاری ہو جائے گی، سب کو جان رہے ہیں۔ سورہ مومنون سورہ نمبر 23 آیت نمبر 100، فلا انصاب بینہم یومئذ ولا یتساءلون، وہاں نہ رشتہ داری کام آئے گی، نہ ایک دوسرے سے پوچھیں گے۔ پھر اس کے بعد آگے بیان کیا جائے ہر امت کے لیے ایک رسول ہے، وَلِكُلِّ أُمَّةٍ رَسُولٌ، ہر امت کے لیے ایک رسول ہے۔ اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں، پہلے رسولوں کو بھیجتے ہیں، وہ سمجھاتے ہیں، اس کے بعد لوگ نہیں مانتے تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ عذاب نازل کرتا ہے۔ وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّىٰ نَبْعَثَ رَسُولًا، سورہ اسراء سورہ نمبر 17 آیت نمبر 15، ہم کسی کو عذاب نہیں دیتے جب تک کہ رسول کو نہ بھیج دے، سمجھانے والے کو نہ بھیج دے۔ اس لیے میرے بھائیو، اللہ تعالیٰ نے ہر زمانے میں بھیجا ہے۔ پھر اس کے بعد آگے یہ بیان کیا جا رہا ہے کہ کل قیامت کے دن ہر ایک کے درمیان فیصلہ کیا جائے گا حق کے ساتھ، وَقُضِيَ بَيْنَهُم بِالْقِسْطِ، انصاف کے ساتھ، وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، اور ان لوگوں پر ظلم نہیں کیا جائے گا، کسی پر ظلم نہیں ہوگا۔ نفع نقصان کا مالک صرف اللہ ہے، اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا، آپ کہیے قُل لَا أَمْلِكُ لِنَفْسِي نَفْعًا وَلَا ضَرًّا إِلَّا مَا شَاءَ اللَّهُ، نفع نقصان کا، فائدے کا، نقصان کا اختیار صرف اللہ کے ہاتھ میں کسی چیز کا مالک نہیں ہوں۔ اسی طرح یہ کہنا اغثنی یا رسول اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہماری مدد کیجئے، نہیں، اللہ مدد کرنے والا ہے۔ اس کے بعد آگے ہے قیامت برحق ہے، آیت نمبر 53 بغور کیجئے، وَيَسْتَنبِئُونَكَ أَحَقٌّ هُوَ، وہ لوگ آپ سے بار بار دریافت کرتے ہیں کیا اللہ کا عذاب ہے، قیامت قائم ہونے والی ہے؟ تو یہاں اللہ نے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ کہیے میرے رب کی قسم۔ تو یہ میرے رب کی قسم پورے قرآن مجید کے اندر 3 جگہ پہ آیا ہے۔ قُلْ اِی وَرَبِّی إِنَّهُ الْحَقُّ، آپ کہہ دیجئے بے شک میرے رب کی قسم وہ چیز حق ہے۔ یہ تو ایک جگہ پہ ہے سورہ یونس سورہ نمبر 10 آیت نمبر 53، دوسری جگہ سورہ سبا سورہ نمبر 34 آیت نمبر 3، وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَا تَأْتِينَا السَّاعَةُ قُلْ بَلَىٰ وَرَبِّي لَتَأْتِيَنَّكُمْ عَالِمُ الْغَيْبِ، کافروں نے کہا قیامت نہیں آئے گی، آپ کہہ دیجئے کیوں نہیں میرے رب کی قسم، یہاں بھی وہی ہے میرے رب کی قسم، قیامت تم پر ضرور آئے گی۔ پھر اسی طریقے سے ہے سورہ تغابن سورہ نمبر 64 آیت نمبر 7، زعم الذین کفروا ان لن یبعثوا قل بلی وربی لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلک علی اللہ یسیر، کافروں نے گمان کر رکھا ہے قیامت نہیں آئے گی، اٹھائے نہیں جائیں گے، آپ کہہ دیجئے میرے رب کی قسم تم ضرور اٹھائے جاؤ گے، جو عمل کرتے ہو تم کو بتا دیا جائے گا، یہ اللہ پر آسان ہے۔ تو پورے قرآن مجید میں یہ جو جملہ ہے آپ کہیے میرے رب کی قسم قیامت ضرور آئے گی، یہ اللہ کے قسم کے ساتھ ہے، 3 ہی جگہ پہ آیا ہے، سورہ یونس سورہ نمبر 10 آیت نمبر 53، سورہ سبا سورہ نمبر 34 آیت نمبر 3، سورہ تغابن سورہ نمبر 64 آیت نمبر 7۔ تو ناظرین کرام، قیامت برحق ہے، قیامت آنے والی ہے، اللہ ویسے ہی بتا دیتے تو کافی ہے، قسم کیوں کھا کے کہا، قسم پختگی کے لیے ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگ قیامت کی تیاری کرنے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔